हज़रत नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह को रब ने इतनी ज़हानत अता फरमाई थी, कभी गुफ्तगू होती किसी काफिरों के मौलवियों से, किसी पंडितों से, तो ऐसे दलाइल से गुफ्तगू करते कि उस मुखालिफ के साथ जितने बंदे बैठे होते वो भी हुज़ूर पाक का कलमा पढ़ के इनकी तरफ आ जाते। मुनाज़रा रुड़की एक इलाके में बैठे थे, उधर बहस चली दयानत सरस्वती हिंदू पंडित से। ये वो पंडित था जिसके सामने बड़े बड़े बंदे ठहर नहीं सकते थे, ये इतना शातिर था, चालाक था। इसने मुनाजरे के अंदर अपने आप के आने की रजामंदी ज़ाहिर की। मौलाना नानोतवी ने नाम नहीं बताया बल्कि अपना नाम खुर्शीद हसन पेश किया, ये इनका कलमी नाम है। तो वो खुर्शीद हसन बात पे राज़ी हो गया। हज़रत नानोतवी जब सामने आए तो उसने हज़रत नानोतवी को देख के अंदाज़ा लगा लिया कि अब मेरे बस की बात नहीं है। भागना चाहा तो भाग न सका, लेकिन एक पैंतरा खेला। उस वक्त शदीद गर्मी थी, लोग गर्म हवा की वजह से, तपती लू की वजह से पसीने में शरारबूर थे। तो उसने हज़रत नानोतवी को कहा कि देखो जिस तरफ से हवा आ रही है नक्शे के मुताबिक इस तरफ मदीना है, मदीना से गर्म हवाएं आती हैं। ए काश काशी नगर से आती, काशी नगर ये हिंदुओं का अपना इलाका है, उधर से आती तो हवा ठंडी होती। ये छेड़ने के लिए कहा। हज़रत नानोतवी ने सर नीचे नहीं किया बल्कि सीना तान के कहा, दयानत सरस्वती बात तो आपकी ठीक है, मदीना मुनव्वरा से हवा चली है और वो हवा जब हिंदुस्तान में आप जैसे दारुल कुफ्र में आई है तो जल गई है, जलने और भूनने की वजह से गर्म हो गई है, इसलिए हमें गर्म लग रही है। काशी नगर से चलती और जाती मदीना पाक तो मदीना में ठंडी हवा हो जाती, वहाँ तो ठंडी हवाएं चलती हैं। उसको समझ आ गया कि मैं इससे बात कर नहीं सकता। बातों बातों में बात आई, उसने कहा देखो तुम अजीब किस्म के लोग हो, आप अपने मुर्दों को ज़मीन में दफना देते हो और हम तो जला देते हैं। तो इस तरह की बातें हुई कि वो दफनाने को अच्छा नहीं समझते, उनके यहाँ दफनाया जाना ये एक ऐब है, ये बुरी बात है कि खामखा से कब्रें बनाई जाएं, ये वो कहते हैं जी नहीं, जो बंदे ने गुनाह किए इसके गुनाह गंगा जमुना में जलने के बाद ख़त्म हो जाएंगे, कुंडली में डाल के फेंक देंगे उस राखी को तो बस बंदे के गुनाह ही ख़त्म हो जाएंगे। कहा तुम अपने मुर्दों के ऊपर गुनाह लाद के ज़मीन में रख देते हो, ये मुसलमानों में बहुत बुरा है। हज़रत नानोतवी रहमतुल्लाह फरमान लगे आप तो बहुत अच्छा करते हैं, आप मुर्दे जलाया करें। उसने कहा जब अच्छा समझते हो तो खुद जलाओ। कहा हम नहीं जलाएंगे। कहा वजह क्या है? कहा तुम्हारा बंदा मरने के बाद ये कूड़ा किरकट बन जाता है, गंद बन जाता है और गंद बढ़ जाए तो उसे जलाया जाता है, और हमारा बंदा फौत होने के बाद ख़जाना बन जाता है, ख़जाने को ज़मीन में दफनाया जाता है। इस तरह की गुफ्तगू में वो इनको बिल्कुल खामोश कराने की सकत रखा करते थे। एक बार अंग्रेज़ मुनाजिर से गुफ्तगू हुई तो उसने कहा मुसलमानों कहते हो सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी पहाड़ से निकल आई थी, वो थे, तुम ऊँटनी निकाल सकते हो तो निकाल के दिखाओ, चलो इस दरख्त को कलमा पढ़ा दो, ये दरख्त कलमा पढ़े तो मैं मान जाऊंगा कि इस्लाम भी बड़ी चीज़ है। हज़रत नानोतवी रहमतुल्लाह फरमाने लगे वो नबी थे, नबी को रब मुअज्जा देता है, हम नबी नहीं, हमारे नबी आखिरी नबी हैं। मैं मुअज्जे की बात तो नहीं करता, हाँ अपनी हैसियत के मुताबिक मेरे पास ताकत मौजूद है। उसने कहा वो क्या? कहा वो मैं ताकत इस्तेमाल भी करूँगा तो मानेगा नहीं। कहा मैं मानूंगा। उन्होंने कहा तेरा दिल अगर कलमा तैयबा पढ़ना शुरू कर दे तो तू इस्लाम ले आएगा। उसने कहा मेरा दिल नहीं पढ़ सकता। सूफिया बुजुर्गों के अंदर खानकाहों में बैठने पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये ताकत अता फरमाते हैं कि वो अल्लाह की तरफ एक सूफी बुजुर्ग तवज्जो करे तो सामने वाले का कल्ब अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर देता है। इन्होंने सर झुकाया, मुराकबे में नजरें नीचे की और तवज्जो उस तरफ की, अल्लाह से मदद मांग के वो उस पादरी का दिल ला इलाहा इल्लल्लाह कहने लगा। अब महसूस भी उसे हुआ, उसने माना भी, लेकिन उसने कहा तो हमने जादू कर दिया, मैं जो है ना ये पढ़ता नहीं हूँ। हज़रत नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह लखनऊ में जा रहे थे तो एक अजीब किस्म के लोगों से इनकी मुलाकात हुई। वो लोग कहते थे कि ये जो जानवर है इस जानवर में 7 नहीं 8 चीज़ें हराम हैं। इन्होंने कहा 7 चीज़ें तो शरीयत में हैं, 8वीं कौन सी वो नई चीज़ आ गई है जो हुजूर अलैहिस्सलाम को तो नहीं मिली, तुमने 8वीं चीज़ हराम कर दी। उन्होंने कहा इस बकरे में 8वीं चीज़ हराम जो है ये वो है जिसे गुर्दा कहते हैं।
ہم سریکی میں جب بکی آتے ہیں کہا یہ حرام ہے، یہ 8ویں چیز حلال نہیں ہے۔ حضرت نانوتوی نے پوچھا شریعت نے تو حرام نہیں قرار دیا، تم اسے حرام قرار دیتے ہو، کوئی ثبوت، کوئی ایویڈنس، کوئی دلیل بھی ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاں، بکرا ذبح ہوا پڑا تھا تو وہ گردے کو اٹھایا اور پھینک دیا کتے کے سامنے، تو کتے نے سونگا، گردہ کتا سونگ لے وہ کھاتا نہیں ہے، اس نے منہ اٹھایا اور چل دیا۔ حضرت نانوتوی کو وہ طبقہ کہنے لگا دیکھا جو کتے ہیں نا اسے وہ بھی نہیں کھاتے تو آپ اسے کھاتے ہو۔ حضرت نانوتوی نے تھوڑا سا توقف کیا، کہا بیٹا بھائی جواب تو تم نے خود دے دیا کہ کتے نہیں کھاتے، نہیں سمجھے؟ کتے نہیں کھاتے، کہا اس لیے تو مسلمان کھاتے ہیں۔ وہ اپنی بات میں بند ہو گیا۔ یہ اللہ پاک نے ان کو ایسا رتبہ عطا فرمایا تھا۔ مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ نے انگریز سے جنگ آزادی لڑی ہے۔ جب جنگ آزادی لڑنے کا وقت آیا تو ان کے شیخ مکرم حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ، ان کی قبر جنت المعلیٰ میں مکہ مکرمہ کے قبرستان میں حضرت ام المؤمنین سیدہ اماں خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس میں ہے۔ حضرت ان کے یہ شیخ تھے تو انہوں نے فرمایا بیٹا انگریز سے جنگ تو کرنی چاہیے، مانتا میں بھی ہوں وہ ہمارے علاقے پہ قابض ہیں، لیکن یہ وقت نہیں ہے، ہمارے پاس ابھی اتنی تیاری نہیں ہے۔ یہ فرمان لگے استاد جی آپ کی بات اپنی جگہ، لیکن جب جنگ بدر کا وقت آیا تھا تو 313 صحابہ کے پاس 8 کے پاس تلواریں تھیں، 2 کے پاس گھوڑے تھے، 10 کے پاس زرہ تھیں۔ وہ چھڑیاں ہاتھ میں لے کر حضور پاک کے فرمانے پہ نکلے تھے۔ رب نے آسمان سے بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مردفین 5000 فرشتے ان کے لیے بھیجے۔ ان کی چھڑیاں تلواروں سے بھی بڑھ گئیں اور ان کے ڈنڈے وہ نیزوں سے بھی بڑھ کے کام ہو گئے۔ ہمارے پاس تو اس وقت کی بندوق بھی ہے، ہمارے پاس افراد بھی زیادہ ہیں، اگر آپ اجازت دیتے تو ہم چل پڑتے۔ ان کے پیر کہنے لگے بیٹا ہے تو میرا مرید، لیکن تیری اس حدیث پڑھنے سے اللہ نے میرے دل کو کھول دیا ہے، ہم انگریز سے جنگ کے لیے تیار ہیں۔ حضرت نانوتوی کی جو جنگ ہوئی ہے اس جنگ میں انگریز اس جنگ کو غدر کہتا ہے۔ ہمارے کالج کی تعلیم والے بھی 1857 کی جنگ آزادی کو غدر کہتے ہیں۔ غدر کا معنی غداری ہوتا ہے۔ ہم نے انگریز سے غداری نہیں کی، ہم نے اپنے ملک سے وفاداری کی ہے، وہ جنگ آزادی ہے، غدر نہیں ہے۔ حضرت نانوتوی نے جنگ آزادی لڑی ہے۔ اس جنگ آزادی میں جو انگریز کو نقصان پہنچا وہ یاد رکھیں گے۔ ایک انگریز فوج کا بڑا سورما قسم کا آدمی تھا، جسم کے لحاظ سے اتنا بڑا کہ وہ حضرت نانوتوی جیسے 4 بندے اس کے جسم سے نکل آئیں۔ ان کا اس سے مقابلہ ہوا تو بظاہر ان کو پکڑ کے بھی پٹخ دیتا، لیکن اللہ نے ان کو قوت عطا فرمائی ہے۔ حدیث پاک میں ہے جب بندہ چل رہا ہوتا ہے تو موت اس کی کمر کے پیچھے چل رہی ہوتی ہے۔ حضرت نانوتوی کے ذہن میں یہ حدیث تھی، وہ ان کو مارنے کے لیے آیا تو اس نے کہا کہ میں نے اپنی تلوار سے تم پہ وار کرنا ہے، اب تم میرے وار کو سہنا برداشت کرنا سیکھ۔ جب یہ جملہ کہا تو انہوں نے اتنی زور سے اسے جواب دیا، کہا مجھے چھوڑ، پیچھے دیکھ اپنے۔ اس نے سمجھا پیچھے کوئی فوجی ہے، ان کے ذہن میں تھا پیچھے تیری موت ہے، وہ جو حدیث میں ہے۔ اس نے مڑ کے پیچھے دیکھا، اب ایک بندہ پیچھے دیکھے دوسرا سنبھلا ہوا ہو تو وہ بچتا تو نہیں ہے۔ انہوں نے اسے تلوار ماری، وہ 2 ٹکڑے ہو کے گر گیا۔ حضرت نانوتوی کے اس وار پہ جو انگریز کو شکست کا جو ہے نا بدنما داغ اٹھانا پڑا، وہ تاریخ میں انمٹ نقوش کے ساتھ ثبت ہے۔ حضرت نانوتوی رحمہ اللہ کی اس جنگ کے بعد گرفتاری کے آرڈر آئے، لوگوں نے کہا حضرت روپوش ہو جائیں۔ 3 دن روپوشی کے بعد باہر آئے تو لوگوں نے کہا حضرت غضب ہو گیا، آپ پکڑے جائیں گے، آپ پھر روپوش ہو جائیں۔ کہا میں روپوش ڈر کی وجہ سے تو نہیں ہوا تھا، 3 دن کی روپوشی مجھے غارے سور کی روپوشی سے سمجھ آتی ہے، تو بس سنت کی وجہ سے گیا تھا۔ اب انگریز ہمارا کچھ بال بیکا نہیں کر سکتا۔ 1857 کی جنگ آزادی میں ان کے ساتھ ایک معاملہ ہوا، ان کی کرامت ظاہر ہوئی۔ مولانا رشید احمد گنگوہی حسن العزیز میں فرماتے ہیں کہ حضرت نانوتوی کو گولی لگی چہرے پہ، ہم نے دیکھا چہرہ لہولہان ہو گیا، ہم نے زخموں پہ ہاتھ رکھا، کہا کچھ ٹائم بعد ہاتھ اٹھایا تو نہ خون تھا نہ کوئی کسی قسم کا سوراخ تھا۔ رب نے زندگی دینی تھی تو اللہ نے ایسے محفوظ رکھا۔ 1883 میں دارالعلوم دیوبند کی ان نے بنیاد رکھی، 14 سال دارالعلوم دیوبند میں رہے ہیں۔ شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی، جس کے نام سے دنیا واقف ہے، جس کی ہتھ کڑیوں کو بھی آج انگریز نے لنڈن کی میوزیم میں بطور یادگار رکھا ہے کہ ہمارے سب سے بڑے دشمن کو ہم نے یہ ہتھ کڑیاں پہنائی تھیں، وہ شیخ الہند
इनका शागिर्द है। उन्होंने एक छत्ते के नीचे बैठ के, एक अनार के दरख्त के नीचे बैठ के इनसे सबक पढ़ा है। 12 साल तक हजरत नानोतवी अल्लाह से मांगते रहे, लेकिन मदरसे की इमारत न बन सकी, इतना सरमाया नहीं था। हर दफ़ा मांगते, दुरूद पाक पढ़ते, कभी उम्रों पे जाते, कभी हज पे जाते। हजरत नानोतवी के हज का सफ़र हमारी कराची की बंदरगाह से हुआ है। हजरत नानोतवी जब जद्दा से मक्का और मक्का से मदीना पहुँचते, रोज़े अक़दस उस वक़्त जो नज़र आता, दूर से नज़र आ रहा होता, इमारतें नहीं थी, तो जहाँ से रोज़े अक़दस नज़र आता वहाँ से जूतियाँ उतार देते। फरमाते जहाँ मेरे हबीब के पाँव लगे हैं वहाँ मैं अपनी जूती नहीं रख सकता।